बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अंदाज़ जहां के साथ मोहम्मद मेहदी शराफत हाजिर है। हमारा ईमेल एड्रेस है andaz_jahan@sahartv.ir और हमारी वेबसाइट का पता है urdu.sahartv.ir। और अंदाज़ जहां में आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है सदर जरदारी का दौरे हिंदुस्तान और पाक हिंद रवाबित। तो लीजिए मुलाहिज़ा फरमाइए अंदाज़ जहां। नाज़रीन, पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी एक रोज़ा दौरे पर हिंदुस्तान गए। अगरचे उनके इस दौरे को गैर सरकारी और निजी दौरा कहा जा रहा है, लेकिन हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों मुल्कों के तज्जिया निगार इस दौरे को काफ़ी अहमियत दे रहे हैं और अखबारों में कई दिन पहले से ही इस सिलसिले में कालम और तजारती मज़ामीन छपना शुरू हो गए थे। सदर जरदारी अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के मज़ार पर हाज़िरी के लिए गए हैं और आज उन्होंने हाज़िरी दी, लेकिन अजमेर जाने से पहले उन्होंने नई दिल्ली में हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की तरफ से दिए गए ज़ोहराने में शिरकत की, जिसमें हिंदुस्तान की हुक्मरान जमात के साथ ही हिज़्ब इख्तिलाफ़ के अहम रहनुमा भी शरीक थे। इसके अलावा सदर जरदारी और वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह ने बाहमी रवाबित पर गुफ्तगू भी की। बताया जाता है कि दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में सियाचिन, सरक्रीक, कश्मीर और हाफिज सईद के मसले पर गुफ्तगू की गई। इसके अलावा दो तरफा तजारत के फ़रोग़ पर भी दोनों रहनुमाओं ने गुफ्तगू की है। मुज़ाकरात के बाद दोनों रहनुमाओं ने नामा निगारों से गुफ्तगू में अपने मुज़ाकरात को कामयाब और मुफीद करार दिया। हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म ने सहाफ़ियों को बताया कि सदर जरदारी ने उन्हें पाकिस्तान के दौरे की दावत दी है, जो उन्होंने कबूल कर ली है। तो आइए चलते हैं लंदन स्टूडियो, जहां बर्रे सग़ीर के मुमताज़ तज़िया निगार ताहिर वास्ती साहब मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। वास्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम मेहदी शराफत साहब। वास्ती साहब, सदर आसिफ अली जरदारी के आज के दौरे हिंदुस्तान को आप किस निगाह से देखते हैं? मेहदी, काफ़ी अहमियत का हामिल है ये दौरा और बुनियादी तौर पर हम, आप और आपके नाजरीन इस बात से मुत्तफ़िक हों शायद कि पाकिस्तान के बारे में कोई भी जो ख़ारजा पॉलिसी है, ख़ास तौर पर जो इंडिया के बारे में है जी, वो हुकूमत कम बनाती है, उसमें फ़ौज का बहुत ज़्यादा अमल दखल है। और चूँकि फ़ौज का बहुत ज़्यादा अमल दखल होता है, इसलिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात अमूमन फ़ौज के दौर में ज़्यादा नज़दीक रहे हैं बनिस्बत उन अदवार के जिनमें सियासी हुक्मरान सियासी लोग जो हैं वो हुक्मरानी में हों। आपको याद होगा कि इस दौरे की मुमासलत जनरल ज़िया के दौरे से भी है, जो अचानक बना और उसको क्रिकेट डिप्लोमेसी के नाम से याद रखा गया, लेकिन ये उस वक़्त का वक्त था जब हिंदुस्तान ने अपनी फ़ौजें भावलपुर बॉर्डर पर, बिल्कुल राजस्थान बॉर्डर पर आमने सामने ला खड़ी कर दी थी और लोग समझते थे आज या कल जंग हुई चाहिए। और जनरल ज़िया क्रिकेट के मैच देखने के लिए इंडिया गए और उस डिप्लोमेसी ने काम किया और जंग ना हुई। उसके बाद गिलानी साहब ने मुलाकात की, शौकत अजीज़ ने भी अचानक दौरा किया और अब रिसेंटली शौकत अजीज़ साहब ने भी मनमोहन सिंह को पाकिस्तान आने की दावत दी। तो ओरिजिनली उनका ख्याल ये था कि आऊँगा, अगर कोई अट्रैक्शन हो, कोई बात हो, तो उन्होंने फिर उसके बाद उसूली तौर पर कहा कि मैं आऊँगा, लेकिन आज सदर जरदारी के वहाँ दौरे पर उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान आऊँगा और जल्द पाकिस्तान आऊँगा। मेरा ख्याल ये है कि ये दौरा बुनियादी तौर पर यकीनन एक निजी नौयत का दौरा था और जैसा कि कहा जा रहा है कि उनकी बेटी की तबीयत ख़राब थी, जिसकी उन्होंने मन्नत मांगी और उस मन्नत के सिलसिले में वो वहाँ पे गए। लेकिन कुछ बात और भी हैं, मिसाल के तौर पे जिस बेटी की मन्नत मांगने के लिए वो मानने के लिए, उतारने के लिए वो अजमेर शरीफ गए। अजमेर शरीफ तो वो आधा घंटा रहे, लेकिन उनकी मनमोहन सिंह से मुलाकात 1 घंटे से ज़्यादा की रही। इसमें 50 से ज़्यादा लोग वहाँ पर गए और यकीनन ये तमाम बातें जो आप फरमा रहे हैं डिस्कस हुई, ख़ास तौर पर सियाचिन, ख़ास तौर पर हाफिज़ सईद का मामला
اور ان تمام معاملات میں صدر صاحب نے وہی کہا ہوگا جیسا کہ لوگ کہہ رہے ہیں جو رحمان ملک صاحب نے یا فوج نے ان کے کان میں کہا ہوگا. صدر صاحب کے کلوز لپس تھے, انہوں نے کوئی زیادہ بات نہیں کی, انہوں نے کوئی زیادہ امیدیں نہیں دلوائیں. انہوں نے میڈیا سے آ کے بھی کہا کہ یہ تو ایک ذاتی نوعیت کا دورہ تھا اور مجھے اس میں گھسیٹ لیا گیا, میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. حافظ سعید کے بارے میں انہوں نے کہا کہ میرا موقف وہی ہے جو حکومت کا موقف ہے. لیکن آپ غور سے دیکھیں اور غور سے تجزیہ کریں تو اس تمام معاملے میں آپ کو یہ پتہ لگے گا کہ پاکستان کا معاملہ بہت گھمبیر ہے مہدی. اس میں فوج انوالو ہے, پولیٹیکل پارٹی انوالو ہے. صدر زرداری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین ہیں اور پیپلز پارٹی کا موقف, حکومت کا موقف اور اسٹیبلشمنٹ کا موقف, اپوزیشن کا موقف اور عوام کا موقف بالکل مختلف ہے. ہمارا انڈیا سے کیا تعلقات ہونے چاہیے؟ میرا خیال ہے صدر زرداری کو بخوبی اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ تمام موقف جو ہیں وہ ایک سے نہیں ہیں, جبکہ انڈیا کی جو صورتحال ہے کہ ان کا موقف ہمیشہ سے ایک رہا ہے. وہ بہت دو ٹوک بات کرتے آئے ہیں پاکستان کے ساتھ, اور پاکستان اور انڈیا کی جو آج تک بہت اچھی مفاہمت نہ چل سکی اس کی بنیادی وجہ انڈیا کا کلیئر موقف ہونا اور ہمارے موقف میں تضاد ہونا بنیادی وجہ ہے. ہماری ایلیٹ کلاس انڈیا سے یقیناً تعلقات چاہتی ہے, لیکن عوامی سطح پر فوج چونکہ ہماری نمائندی ہے, ہم لوگ انڈیا سے بہت کلوز ریلیشنز نہیں رکھنا چاہتے, اور اس کی بنیادی وجہ ہم یہ کہتے ہیں کہ کشمیر اور دوسرے مسائل ہیں. تو ہمارے موقف میں ایک ہوچ پوچ ہے, ایک مکس ہے. یہ ایک موقف نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا موقف اور ہے, نواز شریف کا موقف اور ہے, فوج کا موقف اور ہے, اور جیسا کہ میں نے کہا کہ ہماری ایلیٹ کا موقف اور ہے اور عوام کا موقف اور ہے. تو انڈیا کو ہمارے سے بات کرتے ہوئے ہمیشہ یہ پریشانی رہی ہے کہ آج فوج کچھ کہے گی, صدر زرداری صاحب کا کوئی خیال ہوگا اور عوام کچھ چاہے گی. اس لیے کبھی بھی ہمارے اور انڈیا کے تعلقات کوئی اس لیول پر نہ آ سکے جس پہ آئیں. بدقسمتی کی بات ہے مہدی شرافت, پاکستان ایشیا کپ کا چیئرمین ہے اور انڈیا ہمارے ساتھ کھیلنے کو تیار نہیں ہے. ہمارے ملک میں کرکٹ نہیں ہو رہی. تو بہت سارے مسائل ہیں گھمبیر جو اگر صدر زرداری صاحب خود حل کرنا بھی چاہیں تو شاید ان کے بس میں نہ ہو. تو بہرحال یہ ان کا دورہ اہمیت کا حامل اس لحاظ سے ضرور بن گیا ہے کہ آپ آج جو ہے وہ ڈاکٹر منموہن سنگھ نے ان کی دعوت قبول کر لی ہے اور وہ پاکستان آنے کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ یاد رکھیے کہ یہ بنیادی طور پر اجمیر شریف کا دورہ تھا. ہاں یہ ضرور ذہن میں رکھیے کہ اجمیر شریف آدھا گھنٹہ اور منموہن سنگھ سے ملاقات 1 گھنٹہ رہی. جی بہت بہت شکریہ واسطے صاحب, بہت بہت شکریہ. اور ناظرین, ہمارے دہلی اسٹوڈیو میں ہندوستان کے سینئر تجزیہ نگار وید پرتاپ ویدک صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر وید پرتاپ ویدک صاحب آداب عرض ہے. جی آداب عرض کرتا ہوں. جی ویدک صاحب, صدر زرداری کے آج کے دورے کی اہمیت کیا ہے؟ یہ دورہ تھا تو بہت ہی شخصی, ایک سمجھو کہ وہ تیرتھ کرنے زیارت کرنے آئے تھے, لیکن ڈاکٹر منموہن سنگھ نے ان کی مہمان نوازی کر کے ایک سندیش دیا ہے, ایک پیام دیا ہے پاکستان کی جنتا کے نام کہ وہ پاکستان کی جنتا کے صدر ہیں, جنتا کے دوارا چنے ہوئے راشٹرپتی ہیں, پریزیڈنٹ ہیں. تو زرداری صاحب کی عزت افزائی کرنا پاکستان کی جنتا کو سلام کرنا ہے. یہ میسج پاکستان کی جنتا کو چلا گیا ہے. دوسری بات, میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب جو بھارت آئے ہیں